अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई बुजुर्ग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और अल्लाह ताला आपकी हर तरह से हिफाजत फरमाए। जिस तरह के हमने सबक नंबर 12 शुरू किया हुआ है, तो जैसे जैसे आगे हम अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते जा रहे हैं तो सबक बड़े आते जा रहे हैं। तो इसलिए एक तो थोड़े सबक अब लंबे भी हो रहे हैं। मेरी ये कोशिश होती है कि वीडियो जो बनाई जाए ताकि आपको ज़्यादा टाइम भी ना देना पड़े, 10 या 12 या 15 मिनट आखिर इससे ज़्यादा ना हो। तो इसलिए फिर हमें एक सबक को जो है ना तकरीबन 4 या 5 हिस्सों में डिवाइड करना पड़ता है, तब जाके हमारा सबक जो है वो मुकम्मल होता है। तो जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं, एक तो हरूफ भी बीच में ऐसे हैं कि उन्होंने 8-8 10-10 हरफ मिला के एक लफ्ज लिख दिया। तो अब वो हिज्जे करते वक्त जोड़ वगैरह करने और फिर उसको दोबारा रवा पढ़ने में थोड़ा टाइम लगता है। तो हम तकरीबन ये 3 इसके हिस्से जो वो पढ़ चुके हैं, आज चौथा हिस्सा आज हमने पढ़ना है। तो आइए मैं पढ़ने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको तवज्जो के साथ और मुझे भी तवज्जो के साथ पढ़ाने की, आपको पढ़ने की, समझने की कोशिश करें और अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी भी अता फरमाए। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें शौक और ज़ौक़ के साथ कुरान पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो आइए सबक शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये जो सबक हमने शुरू किया था, पीछे जो हम इसके 3 हिस्से पढ़ चुके हैं, उसके अंदर तकरीबन नून साकिन ही आती रही है और उसके बाद या तो हरूफ हल्की का कोई हरफ आ जाता था तो हम गुन्ना नहीं करते थे नून साकिन के बाद, या फिर इख्फा में से कोई हरफ आता था तो वहां पे हम गुन्ना करते थे। नून साकिन और तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की का हर्फ आ जाए तो गुन्ना नहीं करना, और अगर हरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आ जाता है तो फिर हमने गुन्ना करना है। तो पीछे सिर्फ जो 3 हिस्से हम पढ़ चुके हैं उसके अंदर हमने सिर्फ नून साकिन वाला पढ़ा है। अब जो इससे आगे इस सबक के अंदर जो नई चीज ऐड हो चुकी है वो ये है कि अब तनवीन आ चुकी है। तनवीन कहते हैं 2 ज़बर 2 ज़ेर या 2 पेश को तनवीन कहते हैं। अब जिस जगह पर नून साकिन आती थी, अब उस जगह पर आगे 2 ज़बर या 2 ज़ेर आएंगी, और उसके बाद अगर हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आए तो गुन्ना नहीं करेंगे, और हरूफ इख्फा में से अगर कोई आ जाता है तो फिर हम गुन्ना करेंगे। तो आइए सबक शुरू करते हैं। बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, बाला, दाल 2 ज़बर दन, बाला दन, हमजा खड़ा ज़बर आ, मीम ज़ेर मी, आमी, नून 2 ज़बर नन, आमीनन, बालादन, आमीनन। अब देखें ना, बालादन, अब दाल है, इसके ऊपर 2 ज़बर आ चुकी हैं तो 2 ज़बर को कहते हैं तनवीन। अच्छा, अब बालादन की जो दाल है उससे जो अगला हर्फ साथ ही इसके शुरू हो रहा है इसी खाने के अंदर, उसके आगे जो हर्फ आ रहा है वो हमजा है, हमजा खड़ा ज़बर आ। अच्छा, अब दाल जो है उसके ऊपर तनवीन है, 2 ज़बर आ रही हैं, और जो आगे है वो हमजा का हर्फ आ गया। अब तनवीन के बाद हरूफे हल्की में से जो हमजा आ चुका है तो अब हम यहां पर गुन्ना नहीं करेंगे, इसको हमने बगैर गुन्ने के पढ़ना है जी। तो अब ये जो दूसरा हर्फ आ गया आपने पढ़ना है, इसके अंदर गुन्ना करेंगे, पहले के अंदर गुन्ना नहीं करना। चलो इसकी वजाहत तो हो चुकी है। आइए अब दूसरा लफ्ज पढ़ते हैं। कौफ वाव ज़बर कौ, लाम 2 ज़बर लन, कौलन, सा ज़बर सा, कौफ या ज़ेर क़ी, सक़ी, लाम 2 ज़बर लन, सक़ीलन, कौलन, सक़ीलन। अच्छा, अब पहला जो हमने हर्फ पढ़ा है बालादन आमीनन,
اب دال جو بالا دن کی دال ہے اس کے اوپر دو زبر آئی اور آگے حمزہ آ گیا، وہ غنہ ہم نے نہیں کیا۔ اب یہ دوسرا جو حرف ہے قولن، آگے ہے ثقیلن، تو قولن کی جو لام ہے اس کے اوپر دو زبر آ چکی ہیں اور آگے جو فا آ رہی ہے وہ حروف اخفا میں سے ہے، تو اس لیے ہم نے یہاں غنہ کرنا ہے، اور جو پیچھے والا حرف تھا وہ حروف حلقی میں سے تھا، اس لیے ہم نے غنہ نہیں کیا، تو یہاں ہم غنہ کر کے پڑھیں گے۔ قولا ثقیلا، شین زیر شی، ہا الف زبر ہا، شیہا، با دو پیش بن، شہابن، فام الف زبر فا، قاف زیر قی، ساقی، با دو پیش بن، ثاقبن، شہاب ثاقبن، نون واو پیش نو، ہا دو زبر حن، نوحن، ہا زبر ہا، دال یا زبر دئی، ہدئی، نون الف زبر نا، ہدینا، نوحن ہدینا۔ اچھا، اب یہ جو ہم نے حرف پڑھا ہے اس کے اندر دو ہا آ چکی ہیں۔ پہلی ہا وہ ہے کہ جو ہم نے اپنے حلق سے نکالنی ہے، اور جب ہا پڑھیں گے تو تھوڑی ہوا ساتھ نکلے گی تو یہ درست ہا ادا ہوگی، اور جو دوسری ہا آ گئی ہے وہ سینے سے نکالنی ہے۔ اب یہ دونوں ہا ایک لفظ کے اندر آ چکی ہیں، تو ہم نے اس لفظ کو ایسے پڑھنا ہے کہ دونوں ہا جب پڑھے تو واضح پتا چلے کہ پہلے والی ہا کون سی ہے اور جو دوسری ہا ہے وہ کون سی ہے، اور ان دونوں میں جب پڑھے تو ان میں فرق کیا ہے۔ تو آئیے میں روان دوبارہ پڑھتا ہوں، توجہ سے سنیے گا۔ نوحن ہدینا، نوحن ہدینا، ہا کا بھی پتا چل گیا اور ہا کا بھی پتا چل گیا۔ فا زبر فا، صاد با زبر صب، فصب، را دو پیش رن، فصبرن، جیم زبر جا، میم یا زیر می، جمی، لام دو پیش لن، جمیلن، فصبر جمیل، خا لام زبر خل، قاف دو زیر قن، خل قن، جیم زبر جا، دال یا زیر دی، جدی، دال دو زیر دن، جدیدن، خلق جدید، جیم پیش جو، را پیش رو، جورو، فا دو زیر فن، جوروفن، ہا الف زبر ہا، را دو زیر رن، ہارن، جوروفن ہارن، کاف حمزہ زبر کا، سین دو زبر سن، کا سن، دال زیر دی، ہا الف زبر ہا، کا سن دیہا، قاف دو زبر قن، کا سن دیہا قن، با خا زبر بخ، سین دو زیر سن، بخسن، دال زبر دا، را الف زبر را، درا، ہا زیر ہی، دراہی، میم زبر ما، دراہما، بخسن دراہما،
سین زبر سا، میم یا زیر می، سمی، عین دو پیش عن، سمیع، عین زبر ع، لام یا زیر لی، علی، میم دو پیش من، علیم، سمیع علیم، سین زیر سی، را الف زبر را، سی را، عین دو زبر عن، سراعن، ذال کھڑا زبر ذا، لام زیر لی، ذالی، کاف زبر کا، ذالکا، سراعا ذالکا، یا زبر یا، تا یا زیر تی، یتی، میم دو زبر من، یتیمن، ذال الف زبر ذا، یتیمن، ذا، میم قاف زبر مق، را زبر را، مقرا، با زبر با، مقربا، تا دو زیر تن، مقربت، یتیما ذا مقربت۔ جی تو آج کا ہمارا سبق یہاں تک مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے اور درست انداز سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اگر سبق پڑھنے کے حوالے سے کسی اسلامی بھائی کو کوئی پریشانی یا دشواری کا سامنا ہو رہا ہو تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ میں ہر ویڈیو کے اندر اپنا نمبر ایڈ کر دیتا ہوں۔ تو اگر ایسے آپ کو سمجھ نہیں لگتی تو مزید میں انشاءاللہ آپ کو تفصیلاً سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ اگر کوئی آن لائن پڑھنا چاہتا ہے تو وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہمارے مسلمان بھائی پریشان حال ہیں، اس قرآن پاک کا جو ہم نے یہ جو سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، اس کے صدقے اللہ تعالیٰ ان کی تمام پریشانیاں دور فرمائے، اور جو ہمارے مسلمان بھائی قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قرض سے نجات عطا فرمائے، اور جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔